अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज से कई साल पहले जब हमारे आबा व अजदाद अक्सर कहानियाँ सुनाया करते थे, अपनी आने वाली जनरेशन जो जवान होने वाली जनरेशन थी, तो वो अक्सर कहा करते थे कि क़यामत के रोज़ या क़यामत के करीब ऐसा ऐसा होगा। और जब हमारे माँ बाप या उनके माँ बाप ये कहानियाँ सुना करते थे तो उनको लगता था कि ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि ये बड़ी स्ट्रेंज सी बातें हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज हम उस इरा में रह रहे हैं, आज हम उस दौर में रह रहे हैं जहाँ पर हम ऐसी ऐसी अनहोनियाँ देख रहे हैं कि यकीन करें कि डेली बेस पे मैं आपको ख़बर तो देती हूँ, लेकिन कई कई घंटे में खुद परेशान बैठी रहती हूँ कि हमारे मुआशरे में ये सब कुछ हो रहा है और ये हो क्या रहा है। आज भी दो ऐसी दिल दहला देने वाली ख़बरें आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें पहली ख़बर तो ये है जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ महज जायदाद के तनाज़े पर सगे भाई ने अपने छोटे भाई की कब्र और साथ में उसके जितने रिश्तेदार थे उनको, उनकी कब्रों को आग लगा दी। वो क्या मामला है और क्या पुलिस ने इस पे कोई एक्शन लिया है या नहीं लिया है, और जिस भाई की कब्र को आग लगाई उसके घर वालों का इस वक्त क्या हाल है, ये मैं आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ मैं आपको एक दूसरी खबर शेयर करूंगी जिसमें कि आज की दुनिया सोशल मीडिया पर तो आ गई है, लेकिन सोशल मीडिया या लीनियर मीडिया या मेन स्ट्रीम मीडिया पे लोगों को हिट होने का इस कदर क्रेज़ हो गया है कि उसके लिए वो कोई भी गलत रास्ता इख्तियार करते हैं। मतलब उनको सिर्फ फेम चाहिए, बदले में चाहे उनकी जान जाए, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और आपने देखा कि कितने सारे टिकटॉकर्स जो हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म के स्टंट्स करते हुए मारे जाते हैं। और अब एक तुर्क यूट्यूबर ने ऐसी हरकत की है कि 6 घंटे उसने जनाब कब्र में गुजारे हैं, और उसका लाइव वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगी। लेकिन शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। तो पहली खबर, इससे पहले कि मैं आपको बताऊं उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है कि मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमेशा आने वाले नोटिफिकेशंस आप तक टाइमली पहुंचते रहे। तो शुरू करते हैं पहली खबर। जनाब सबसे पहले तो ये वाक़या है कश्मीर का, और पाकिस्तान कश्मीर का इलाका, जहाँ पर ख़ास जो स्पेसिफिक ये मोहल्ला है इसको कहते हैं गौसपुर। हज़रत यानी हजूर गौस पाक के नाम से ये मोहल्ला मंसूब है। और आपको पता है कि हजूर गौस पाक की क्या खसूसियात थीं। शाह अब्दुल कादर जिलानी के बारे में हम लोग पढ़ते रहे हैं कि वो इस कदर मतलब जो सूफ़ीज़म होता है वो तो इतना कूल होता है कि लोग जो है वो जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल होते हैं। यानी रूहानियत का सफ़र तो बड़ा मीठा और बड़ा प्यारा सा होता है। पता नहीं लोग नाम तो रख लेते हैं। अब ये जो शख्स है जिसने ये ब्रुटैलिटी दिखाई है, इसका नाम ज़रा सुनिए। नाम है जी हबीबुल्लाह, यानी अल्लाह का दोस्त। और उसके काम ऐसे घटिया हैं कि मैं आपको अल्फाज में कैसे बयान करूँ। दरअसल इसका अपने छोटे भाई जिसका नाम है अब्दुल मजीद, यानी अब्दुल मजीद उसका नाम था क्योंकि 2 साल पहले उसकी डेथ हो गई। अपने भाई के साथ इसकी जायदाद पे तकरार चल रही थी, और इसका जो भाई था वो इसको वो ज़मीन नहीं देता था जो ज़मीन ये मांग रहा था। और जायदाद के तनाज़े के दौरान ही इसका जो भाई है वो बीमार हुआ और उसकी डेथ हो गई। 2 साल पहले जब उसको कब्रिस्तान में दफनाया गया, तो उसकी जगह जो थी कब्रिस्तान में वो वहीं पे बनी जहाँ पर उसके दूसरे आबाओ अजदाद और रिश्तेदार भी मदफून थे। अब जनाब हुआ क्या कि ये जो शख्स था, यानी जो इसका बड़ा भाई था, इस शख्स यानी अपने भाई के जो बच्चे हैं, भतीजे हैं, उनके पास ये चला गया, यानी हबीबुल्ला। और इसने जाकर कहा कि मेरी जो ज़मीन है वो मुझे दी जाए, और मेरा जो तनाज़ा है वो बिल्कुल सही है, और आप लोगों का बाप मर गया है लेकिन मेरी ज़मीन का अभी तक उसके साथ फड्डा पड़ा हुआ है। जिस पे कि इसके जो भतीजे भतीजियाँ हैं उन्होंने इस चीज़ से इनकार किया। कहा कि जब हमारे वालिद ने अपनी ज़िंदगी में आपको इस काबिल नहीं समझा कि वो आपको ये ज़मीन देते, तो अब हम आपको नहीं देंगे। अपने भतीजे भतीजियों से ये सुनने के बाद ये शख्स इस कदर मुश्तइल हुआ, इस कदर गुस्से में आया कि इसने एक मिशाल ली और उसके ऊपर आग लगाई और सीधा कब्रिस्तान पहुंच गया। और वहां जाकर इसने अपने सगे भाई की कब्र को आग लगा दी, और ना सिर्फ अपने भाई की कब्र को आग लगाई बल्कि गिरदो नवा में जो रिश्तेदार जो उसका साथ दिया करते थे उनकी कब्रों को भी इसने आग लगा दी। अब जनाब जब इसने आग लगाई और वहां पर मौजूद दरख्त जो हैं उन तक उसकी सड़न की स्मेल पहुंची, तो जो अहले मोहल्ला थे उन्होंने जब देखा तो वो सारे वहाँ पर इकट्ठे होकर आ गए। लेकिन जब वो वहाँ पर आए तो इसने अपने हाथ में जो डंडे पकड़े हुए थे और जो मिशाल इसने पकड़ी हुई थी आग वाली, उससे ये लोगों को डराता रहा कि अगर आप लोगों ने इस कब्र के ऊपर आग बुझाने की कोशिश की तो मैं आप लोगों को भी आग से जला दूंगा। उस पर फिर जो अहले मोहल्ला हैं वो करीबी पुलिस स्टेशन गए, और वहाँ जाकर उन्होंने कहा कि इनका जो भी कोई तनाज़ा है, ठीक है, हो सकता है ये सच्चा हो सकता है इसके भाई ने इसके साथ बेईमानी की हो, लेकिन हमने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे कब्रों के ऊपर आग बुझाने की कोशिश की है, और आप इस सारे मामले को आकर देखें। उसके बाद पुलिस जो है वो मौके पे पहुंची और उन्होंने इस शख्स को, जिसका नाम हबीबुल्ला है, इसको गिरफ्तार किया
اور ظاہری بات ہے کہ گرفتاری کے بعد بھی اس نے یہی بیان دیا کہ اس کا تنازع چل رہا تھا، لیکن آپ اندازہ یہ کیجئے کہ آج انسان عدم برداشت کا کس حد تک شکار ہو چکا ہے۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا، اور جب انصاف نہیں ہوتا اور کسی انسان کے ساتھ لگاتار زیادتیاں ہوتی چلی جاتی ہیں تو وہ قانون کو نہ صرف اپنے ہاتھ میں لیتا ہے بلکہ وہ یہ بھی بھول جاتا ہے کہ شریعت کے مطابق یا انسانیت کے مطابق جو چیزیں اس کو نہ کرنے کی اجازت ہے وہ بھی کر ڈالتا ہے۔ میں مانتی ہوں ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر اس قدر غصہ ہو کہ اس کا بھائی اس کو نہ حصہ دے رہا ہو سکتا ہے کہ وہ، کیونکہ یہ جو اس نے قدم اٹھایا وہ انتہائی شدید ہے۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر کوئی کسی کے ساتھ بے ایمانی کرتا ہے، ناانصافی کرتا ہے، اس کا حق کھاتا ہے، تو کیا اس کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ یہ سب کرے، قانون کو اپنے ہاتھ میں لے؟ لیکن قانون کی جو میں بات کر رہی ہوں، قانون بھی تو اندھا ہو چکا ہے، لوگوں کو کوئی انصاف نہیں ملتا۔ اس بارے میں یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں آ کے مجھے ضرور بتانا ہے۔ اور اب ہم چلتے ہیں دوسری خبر کی طرف۔ جناب، دوسری خبر کے مطابق میں آپ کو بتاؤں کہ مشہور ہونے کا شوق جو ہے وہ لوگوں کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے۔ اسی سلسلے میں آپ کو پتا ہے کہ یوٹیوب ایک مشکل جاب ہے۔ یہاں پر کمپٹیشن دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ آج سے 4-5 سال پہلے یوٹیوب نے اتنے سخت کرائیٹیریاز نہیں رکھے ہوئے تھے، لیکن آج کرائیٹیریا کمپٹیشن کی وجہ سے سخت ترین ہوتا جا رہا ہے۔ بہت سارے یوٹیوبرز جو شروع میں بہت مشہور تھے، وقت کے ساتھ ساتھ اپنی قدر اور اپنا معیار ہے اس کو گراتے چلے جا رہے ہیں، اور اس کو صحیح کرنے کے لیے لوگ کیا کرتے ہیں، پبلسٹی سٹنٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ اور پبلسٹی سٹنٹ کا سہارا لیا ایک ترک کے یوٹیوبر نے۔ اس نے ایک ویڈیو بنایا اور اس نے وہاں پر اعلان کیا کہ اگر آپ لوگ میرے ویڈیو کو لائک کریں گے اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں گے، شیئر کریں گے، تو پھر میں آپ سے وعدہ ہے کہ ایک سرٹن ٹارگیٹ تک جب میرا ویڈیو پہنچے گا تو میں قبر کے اندر جو ہے وہ تقریباً ساری رات گزاروں گا، یا جتنا بھی وقت میکسیمم ہو سکے گا وہ میں گزاروں گا۔ اور لوگوں نے جیسے ہی دیکھا، مکھیوں کی طرح اس ویڈیو پہ ٹوٹ پڑے اور فوری طور پہ لائک کا بٹن جو ہے وہ پریس کرنا شروع کر دیا، اور یہی وہ یوٹیوبر چاہتا بھی تھا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا کہ جیسے ہی سرٹن ٹارگیٹ اس نے اچیو کر لیا، اس کے بعد لوگوں نے اس پہ دباؤ بڑھانا شروع کیا کہ جو وعدہ کیا تھا اس کو پورا کرو، بنا یہ دیکھے کہ اس سے اس کی جان کو کتنا خطرہ ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال اس نے تھوڑی سی عقل مندی کا مظاہرہ یہ کیا، پہلے تو اس نے میری قبر کھدوائی، اور قبر کھدوانے کے بعد پراپر باہر ایک ٹیم رکھی، اور پھر اس نے $2400 یعنی کہ $2400 روپیز اس کے خرچ ہوئے، اور ایک شیشے کا تابوت اس نے بنوایا تاکہ اس میں آکسیجن کا انتظام کیا جا سکے۔ اس قبر کے اندر شیشے کے تابوت میں وہ 6 گھنٹے تک رہا، اور آکسیجن پمپ کے تھرو وہ آکسیجن لیتا رہا، کیونکہ قبر اوپر سے پوری طرح سے بند تھی، اور باہر جو ٹیم بیٹھی ہوئی تھی پوری طرح سے اس کو مانیٹر کر رہی تھی، اور وہ شخص جو ہے وہ اندر بھی بیٹھ کے، یقین کریں اس کو چین نہیں تھا، وہ ویڈیوز بنا رہا تھا۔ اور 6 گھنٹے کے بعد پھر اس کی ٹیم نے اس کو باہر نکال لیا۔ $2400 کا خرچہ تو آ گیا، لیکن لاکھوں روپے کا پھر اس کو یہ فائدہ ہوا کہ باہر نکل کر اس نے سب سے پہلا جو کام کیا، جو اس کا مقصد پورا ہوا تھا، اس ویڈیو کو اس نے یوٹیوب پہ اپلوڈ کیا، اور اس کا پبلسٹی سٹنٹ پورا ہوا، اور اب تک وہ ویڈیو لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں۔ اب میرا سوال ہے آپ لوگوں سے، کیونکہ ابھی کچھ دن پہلے میں نے دیکھا کہ ایک لڑکا سٹنٹ کرتے کرتے خود کو جو ناگ ہوتا ہے، جو اژدہا ہوتا ہے، جو کوبرا ہوتا ہے، آئی تھنک کوبرا ہوتا ہے جو اس طرح پھن پھیلاتا ہے، اس سے اس نے اپنی جان خود ہی لے لی، اس طرح سے کہ وہ پبلسٹی سٹنٹ کر رہا تھا، لیکن اسی دوران اسے یہ نہیں پتا تھا کہ جس سانپ کے ساتھ وہ کھیل رہا ہے وہ زہر سے بھرا پڑا ہے۔ اتنا نہیں کیا کہ اس کا زہر نکلوا دیں۔ تو یہ سب چیزیں ہمارے معاشرے میں لگاتار پبلسٹی سٹنٹ کے لیے ہو رہی ہیں، تو اس بارے میں بھی آپ لوگوں کا جو خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔